यहाँ पे किसी का कोई है ही नहीं, जी। तो हम ही हम हैं जी। ये कहाँ पे? कौन बीजेपी वाला है? यहाँ पे है ही नहीं कोई बीजेपी वाला। नहीं, वो कह रहे हैं हम ही है यहाँ पे, किसी का यहाँ पे कोई है ही नहीं। अरे हम ही हम हैं तो क्या हम हैं? जितने वो हैं हम देख चुके हैं, कितने वो हम हैं। तो बीजेपी का यहाँ कोई पिन कोड नहीं है, बीजेपी का कोई एड्रेस नहीं है, बीजेपी कोई शिनाख्त नहीं है, बीजेपी का कोई यहाँ नुमाइंदा नहीं है। बीजेपी के जो भी हैं वो अपने घरों में बैठकर अपने पैसे गिन रहे हैं, कितना फ़ायदा हुआ और कितना उनका नुकसान हुआ, वो उसी में लगे हुए हैं। शुक्रिया। तौकीर रंग साहब छो, इमरान खान साहब छो, फिरदौस खान साहब छो, शाहिद साहब छो। इमरान खान साहब शाहिद साहब छो, तौसीफ साहब छो, नसीमा जी इम्तिहान इरफान अहमद छो, वली इरफान साहब वाला बोर्ड पा वाला बोर्ड शाहिद फारूक साहब वेलकम ये तो नाम है ना तो फिर सारी लाइन अप थोड़ा कुछ पास जोड़ो जोड़ो भारत जोड़ो, जोड़ो जोड़ो भारत जोड़ो। राहुल जी आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। राहुल जी आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। मूंगा साहब जिंदाबाद, तुई तो बोल। किसी जिंदस में आज ये तक यकजा गमी कि भारत जोड़ो मकसद क्या हो? हुनी पास थोड़ा खजू और हूत पेड़ दास पेड़ अच्छा तो सारी हम साथी ये सारी हम खैर मकदम तो योर अजुक एहतमाम ये इजलास कर्मुत ये भारत जोड़ो सन लीडर स्टार्ट को और भारत जोड़ो आपको पता है कि यही वो दिन है जब हमारे लीडर राहुल गांधी जी ने आज भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी और यहाँ पूरे भारत क्या पूरी दुनिया ने उस भारत जोड़ो यात्रा को देखा और लोग कैसे जुड़े। उसी सिलसिले में आज ये छोटा मोटा यहाँ पर प्रोग्राम रखा गया है। शायद हमारे बहुत सारे साथी यहाँ पर आते, लेकिन शायद हम वर्करों की नादानी, हमने उनसे कहा नहीं। यहाँ भी उतना ही सैलाब होता जिसकी हम तवक्का न करते, लेकिन फिर भी अल्लाह का शुक्र है कि हम इतने लोग आज यहाँ पर जमा हुए हैं। आने वाले साल में भी ऐसा प्रोग्राम होगा, हर साल ऐसा प्रोग्राम होगा। 7 सितंबर को हमारे कहते नेता, मुल्क के युवाओं की धड़कन राहुल गांधी जी ने कन्याकुमारी से
भारत जोड़ो यात्रा निकाली, जिसका गालिबन जनवरी के महीने में कश्मीर में उसका इख्तिताम हुआ। करीबन 4000 किलोमीटर पैदल चलकर मुल्क के लोगों को यही मैसेज देनी थी। आप भी देख रहे हैं, हम भी देख रहे हैं, जनता। चिरागों के सफर में दबदबा हो आंधियों का, अंजाम इसका जुल्मत के सिवा और कुछ भी नहीं। चिरागों के सफर में दबदबा हो आंधियों का, अंजाम इसका जुल्मत के सिवा और कुछ भी नहीं। ये दुनिया नफरतों की आखिरी स्टेज पे है, ये दुनिया नफरतों की आखिरी स्टेज पे है। इलाज इसका मोहब्बत के सिवा और कुछ भी नहीं। सियासत गई 60% खत्म, 1% वन इंशाल्लाह ये 20% करो अस खत्म इलेक्शन सत। दुयम चीज युस भारत जोड़ो मुद्दा तो मकसद ओस, अत दौरान गई सानि पार्टी मज कशीर मज वरिया खलबली, बड़ बड़ कदावर लीडर द्राय सानि पार्टी मज यम एक साजिश तहत आय कड़नान। बहरहाल वुचान डेली बेसिस पे मीडिया पे कि कह लीडर यमन पन्ने इज्जतुक एहसास गसा, पन्न पोजिशन हुंद एहसास गसा, पन्ने पार्टी हुंद एहसास गसा कि पार्टी कत पे कोत वातन तुम वापस। यम बाकी इंशाल्लाह उम्मीद तुम तो वापस। ये भारत जोड़ो का 1 साल मुकम्मल होने पर आज हम मना रहे हैं यहाँ, और इसी 7 सितंबर को 7 सितंबर 2022 को कन्याकुमारी से स्टार्ट हो गया था, शुरुआत इसकी वहाँ से हो गई थी, और इसी टाइम पर 5 बजे शाम उन्होंने इसका इफ्तिताह किया था। और 4000 किलोमीटर ज़्यादा चलने के बाद इसका इख्तिताम यहाँ कश्मीर में हुआ था 31 जनवरी 2023 को। जैसा कि आपको मालूम है कि यहाँ लोग जोक तर जोक उस टाइम पे खुद ब खुद भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हुए थे, और आज का ये दिन जो है हम ये तकरीब जो है ये इसीलिए हम मना रहे हैं। और इस सिलसिले में आपने देखा यहाँ कि हमारे लोग यहाँ नौजवान, खासकर साथी, पुराने साथी, सब लोग यहाँ, महिला कांग्रेस भी यहाँ आए थे और उनने इसमें शमूलियत की। और हमने यही फ़ैसला किया कि तब तक हम बैठेंगे, चैन से बैठेंगे नहीं जब तक यहाँ इस मुल्क में पूरी तरह से नफ़रत ख़त्म नहीं होगी। आज ये हमारा अहद था, और हमने आज ये फ़ैसला किया कि कांग्रेस पार्टी इस पर ज़ोर देगी कि यहाँ जल्द से जल्द जो नफ़रत की सियासत है वो ख़त्म हो जाए। इस तकरीब का यही मकसद था। 15 से 20 आदमी तकरीबन यहाँ आपके सामने जिन्होंने कांग्रेस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की, और ये दिखाई देता है कि लोग कांग्रेस पार्टी के साथ मिलना चाहते हैं, बैठना चाहते हैं, चलना चाहते हैं। और मुझे उम्मीद है कि इन नौजवानों की मदद से और इन नौजवानों की जो इनने अपना अज़म दिखाया, ये इनकी बरोकार हम लाएंगे अपनी पार्टी में। और आइंदा जो वक्त होगा, आइंदा जो इलेक्शन आने वाले हैं ULB के पंचायत इलेक्शन में, इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि इन नौजवानों की मदद से हम ज़रूर इसमें कामयाब हो जाएंगे। और हमारे पास है, लाइन में है, अभी कुछ लोग और भी ज्वाइन करना चाहते हैं। नेक्स्ट इंशाल्लाह जो यहाँ फंक्शन होगा उस पर हम और बता देंगे, आपको लाएंगे यहाँ, उस दिन इनवाइट करेंगे आपको दिखाने के लिए। लोग चाहते हैं यहाँ, लोग चाहते हैं यहाँ चेंज हो जाए, लोग चाहते हैं। आप देखा मुल्क में क्या हो रहा है इस वक्त। मुल्क में तो अब ये तो असेंबली, ये पार्लियामेंट का इजलास बुला रहे हैं, ये जो अपोजिशन पार्टी उनसे बात तक नहीं करते। तरीका ये है कि यही तरीका भी है, जमहूरियत का तरीका यही है कि अपोजिशन पार्टीज़ के साथ मशवरा करने के बाद इनको पार्लियामेंट इजलास बुलाना चाहिए था, और उसमें ये बताना चाहिए था क्यों हम बुला रहे हैं। इंडिया को, भारत को, इंडिया, हम इसी में फंसे हैं, इसी चीज़ में फंसे हैं, और इसी चीज़ के लिए बीजेपी काम करती है। हम तो कंस्ट्रक्टिव पार्ट ये अदा करना चाहते हैं। वी वांट टू प्ले ए कंस्ट्रक्टिव रोल for the democracy of our country, and we will definitely we are very much concerned about the situation in our country। और मुझे उम्मीद है कि कांग्रेस पार्टी इंशाल्लाह आइंदा वक्त में ज़रूर कामयाब होकर आ जाएगी। और इंडिया अलायंस आपने देखा होगा कि इस वक्त जो
آپ ٹی وی پہ وہ چل رہا ہے اس وقت، اس کے متعلق کہ آئندہ وقت میں کانگریس کی بہت ہی بڑی کامیابی ہوگی، 320 سے زیادہ ہماری سیٹیں آئیں گی پارلیمنٹ میں، اور انڈیا الائنس کی حکومت ہوگی یہاں۔ تاریخ کو بھارت جوڑو یاترا کا انعقاد ہوا تھا، کنیا کماری سے کشمیر راہل گاندھی چلے تھے، ایک بہت بڑی ایک میسیج لے کر پورے ملک کے لیے، یہاں کی عوام کے لیے چلے تھے کہ جو نفرت کی سیاست پورے ملک میں چل رہی ہے، وہ ایک محبت کا پیغام لے کر چلے، پورے ملک میں چلے، پیدل یاترا کی، اور اس کے بعد آپ نے جو لوگوں کا جو رسپانس دیکھا، آپ جانتے ہیں کہ پورے ملک میں چاہے نوجوان تھے، خواتین تھے، بزرگ تھے، ہر ایک شخص جو ہے وہ راہل جی کے استقبال میں آئے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ راہل جی ایک امید لے کر آئے ہیں۔ اب سب جانتے ہیں کہ راہل جی ایک امید لے کر آئے تھے، عوام جوک بر جوک ان کے استقبال میں، چاہے وہ بچے تھے۔ آپ نے بھارت جوڑو یاترا کو شاید صحافت نے اس طریقے سے جو کوریج نہیں دی، کیونکہ سرکار نہیں چاہتی تھی کہ ہندوستان کی عوام اس کو دیکھے، اور کشمیر میں آپ نے دیکھا کس طریقے کا استقبال رہا۔ تو اسی دن کو آج منانے کے لیے وہ دیکھو، میں نے بار بار کہا یہ مسلسل انقلاب چلے گا، بھارت جوڑو یاترا ختم نہیں ہوئی ہے، انقلاب جاری رہے گا اس سرکار کے ظلم کے خلاف، اس سرکار کے جبر کے خلاف، جو انہوں نے نوجوانوں کے خلاف جو سیاست ان کی ہر ایک پالیسی ملک کے خلاف ہوتی ہے، تو وہ چلتی رہے گی۔ تو آپ دیکھیں گے آنے والے وقت میں کس طریقے کا جو معاملہ ہوگا۔ یہ ڈرتے ہیں، یہ چناؤ نہیں کر رہے ہیں، یہ ڈرتے ہیں جموں کشمیر میں کب سے ہم چناؤ کا انتخابات کا انتظار کر رہے ہیں، یہ نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ یہ جانتے ہیں عوام کیا چاہتی ہے، یہ جانتے ہیں عوام کا ووٹ اب کہاں جائے گا، یہ جانتے ہیں کہ ان نے جو یہاں پر ظلم اور جبر، ایک اکلوتی ریاست جو مسلم میجورٹی تھی، اس کی شناخت کو ختم کرنے کی انہوں نے کوشش کی، ان نے جموں کشمیر کو توڑنے کی، یہاں کے نوجوان کو کمزور کرنے کی کوشش کی، لیکن عوام اس کو سمجھ چکی ہے۔ صرف کشمیر کی عوام نہیں، چاہے وہ لداخ کی عوام ہو، کشمیر کی عوام ہو، جموں کی عوام ہو، ان کو کرارا جواب دیا جائے گا، اور ان کو ایسی شکست ملے گی، ایسی لات ان کے پیٹھ پہ پڑے گی کہ وہ کبھی جرت نہیں کریں گے جموں کشمیر کی سیاست میں واپس آنے کی۔ آنے والے اسمبلی الیکشن کی بات کرتے جو آئے تو پھر بات کریں گے، آپ آنے والے تو ہم روز سنتے ہیں آنے والے اسمبلی الیکشن میں کیا ہوگا، آ ہی نہیں رہے ہیں، یہ ڈر رہے ہیں اس چناؤ کو کرنے سے، اس انتخابات کو کرنے سے۔ انہوں نے اپنے چھوڑے ہیں، یہ جو ادھر ان کے گھوم رہے ہیں، اپنے آپ کو لیڈر ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں، گراؤنڈ پہ ہے ہی نہیں، کہیں شناخت ہے ہی نہیں، کہیں گھر میں کوئی جانتا ہی نہیں، یہاں کے لیڈر ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ چناؤ آئیں گے، کھیل کے میدان میں اتر نہیں رہے ہیں، جس دن یہ کھیل کے میدان میں اتریں گے تب ہم اپنا کھیل دکھائیں گے۔ ابھی لوگ ہماری خاموشی کو بزدلی نہ سمجھے، یہ خاموشی جو ہے بڑا انقلاب لے کر آئے گی، لیکن ہم گہار لگا رہے ہیں بار بار، جو آپ نے جمہوریت کو جو ہے وہ جمہوریت کا قتل کر رہے ہو، جنازہ اس کا اٹھا دیا ہے آپ نے، یہاں کے نوجوانوں کے، یہاں کے عوام کے حقوق آپ نے پامال کر دیے ہے، صدر کے منسوخی کے بڑے بڑے وعدے کیے تھے، آپ تو ان پہ کھڑے نہیں اتر رہے ہو۔ یہ بھارتی جملہ پارٹی ہے، بھارتی جھوٹی پارٹی ہے، یہاں پہ انہوں نے ٹھیکیدار کھڑے کر دیے ہیں جو ان کے طرفدار ان کی حمایت میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوگا، آپ دیکھیں گے تھوڑا وقت ہے، اس ظلم کا جو ہے چند جو ہے کچھ لمحے بچے ہوئے ہیں، پھر سے باہر آئے گی، ان کے نئے کشمیر کا جنازہ نکلے گا۔ ہم اپنا وہی پرانا کشمیر چاہتے ہیں جس میں یہاں پر حقوق ہیں جو یہ پامال کر رہے ہیں، جہاں پر آزادی ہے، بولنے کی آزادی نہیں ہے۔ آپ کسی کی آپ اگر اپنا حق مانگ رہے ہیں تو آپ کو جیل بھیج دیا جاتا ہے، ایف آئی آر نہیں لگتا لیکن جیل بھیج دیا جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ یہاں کے نوجوان، یہاں کی عوام بردبار، ذیشعور اور خوددار جو عوام ہے وہ خاموش اس لیے ہے کیونکہ وہ انتظار کر رہی ہے انتخابات کا۔ ہمارا دور تب آئے گا جب اس عوام کا دور آئے گا۔ میں ذاتی وقت کی وہ دور کی بات نہیں کر رہا ہوں، ہم عوام کے اچھے دور کی بات کر رہے ہیں، ہم عوام کے روشن مستقبل کی بات کر رہے ہیں، ہم عوام کے اس سنہرے مستقبل کی بات کر رہے ہیں جس کو یہ ختم کرنا چاہتے ہیں۔ ہم کشمیر کی بات کر رہے ہیں، جموں کشمیر کی بات کر رہے ہیں، لداخ کی بات کر رہے ہیں، جس نئے کشمیر میں ہمارے پاس لداخ نہیں ہے، جس نئے کشمیر میں جو ہے عوام جو ہے، نوجوان جو ہے نشے میں ملوث ہو گیا ہے، ہم اس کی بات کر رہے ہیں، ہم ذاتی مفاد کی بات نہیں کر رہے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ اگر میرے پاس آج میں اسکوٹی پہ چل رہا ہوں تو میں کل جہاز میں چلا جاؤں گا، وہ ان کا مقصد ہے، ان کے سپنے ہیں، وہ ان کا جو ہے منشور ہے۔ ہمارا نقشہ، ہمارا مقصد ناگپور سے نہیں آتا ہے، ہمارا منشور جو ہے RSS کے دفتر سے نہیں آتا ہے، ہمارا منشور کو یہاں پر ہم ان کے ٹھیکیدار نہیں بنے ہوئے ہیں، ہم عوام کے لیے کام کر رہے ہیں، عوام کے لیے جان دینے کے لیے حاضر ہیں، اور عوام کی مشکلوں کو اور ان کی دشواریوں کو ختم کرنے کی، ان سے ازالہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ شکریہ۔ یہ کانگریس جوائن نہیں کرے اس کے بغیر اور کوئی چارہ بھی نہیں ہے۔ خود ایک نوجوان ہوں تو نوجوانوں کے حوالے سے بات کروں گا۔ اب دیکھیے بے روزگاری عروج پہ ہے، بے روزگاری کو چھوڑیے تو اب دیکھیے منشیات ایک ناسور بن کے ہمارے سماج کو دیمک کی طرح چاٹ رہا ہے۔ نوجوان پریشان ہے، بے روزگار ہے، مہنگائی ہے، اتنی پریشانیاں ہیں کہ نوجوان کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے وہ کرے کیا۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اب ہم نوجوانوں کو یہ قدم اٹھانا ہے اور ہمیں اپنا مستقبل خود بنانا ہے، اور اسی لیے جڑے ہیں۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ کانگریس کو چھوڑ کے اور کوئی تنظیم ہے جس کے ساتھ ہم جڑ سکتے تھے اور اپنے لوگوں کے ہت میں کام کر سکتے تھے۔ یہی بات پوچھی تھی
आप ऐसे तो जमातें बहुत है, मगर मेरे नज़रिए में या तो बीजेपी है या कांग्रेस है, दो ही जमात है। फिर कोई बीजेपी के साथ है, कोई कांग्रेस के साथ है। तो क्यों अब और इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं थी। कांग्रेस एक नेशनल पार्टी है, इसी के साथ जुड़े। और मैं आवाम को भी एक ही मैसेज देना चाहूँगा कुछ अशार से, चलते हैं दबे पाँव कि कोई जाग न जाए, गुलामी के असीरों की यही खास अदा है। होती नहीं जो कौम हक बात पे यकजा, उस कौम का हाकिम ही फ़कत उसकी सज़ा है।